खरीदार बनता हूँ, आप मुझे ये बेच दीजिए। उस वक्त टेप रिकॉर्डर की कितनी कीमत थी? मैं बताता हूँ, मेरे पास रसीद है, 1340 रुपए की चीज़ थी गालिबन, मुझे यहाँ तक याद पड़ता है। अब तक कितनी आवाजें रिकॉर्ड कर चुके हैं? अंदाज़ा नहीं, हज़ारों में जाता है ये। आप पैदा कहाँ हुए, तालीम कहाँ कहाँ हासिल की? मैं मद्रास में पैदा हुआ। आपको शायद यकीन ना है, यकीन आना चाहिए मेरी शक्ल देख करके। मैं सिर्फ मैट्रिक तक पढ़ा हूँ और मैट्रिक में आपकी दुआ से 2 मरतबा फेल हुआ हूँ। तीसरी मरतबा सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम्स दे करके स्किप किया हूँ, पास नहीं हुआ, स्किप किया हूँ। मैट्रिक के बाद मैं कुछ ज़्यादा देर रहा नहीं वहाँ से, तो मैं बम्बई चला गया। बम्बई में भाई 10 साल रहा। तो साहब मैं 17 अक्टूबर 1947 को कराची आया। मैट्रिक में फेल होने वाला जिंदगी में कामयाब कैसे हुआ? गुर क्या इस्तेमाल किया? तबीयत में बड़ी उमंगें थी, पहले भी थी, आज भी है। क्या उमंगे हैं अब? ओ हो, इतनी उमंगे हैं कि मुझे 93 साल और चाहिए उनको मुकम्मल करने के लिए। जैसे जैसे करते जाता हूँ नया नया काम सामने आता है, नई नई सोच सामने आती, नई चीज सामने आती। तालीम की कमी को पूरा कैसे किया? क्या पढ़ा? क्या जिंदगी में स्ट्रगल से सीखा? जिंदगी में स्ट्रगल मैंने किया ही नहीं। मैंने अब तक पूरी जिंदगी में जिस चीज को चाहा पैदा करने वाले ने मुहैया कर दिया। अच्छा चाहा मैंने, अच्छा किया। मैंने बुरी बातें चाही, बुरी बातें भी उसने दे दी। ये और बात है कि उसने बाद में उसकी सजा भी दी। जिंदगी की हर चीज में तरतीब है, चाहे वो दवाइयां ही क्यों ना हो। जितनी भी चीजें इस कमरे में या इस हॉल में मौजूद हैं, ये खरीद करके दिखाने के लिए, एग्जीबिशन के लिए नहीं ली गई थी। ये सब के सब, तकरीबन सब 90-95% जो है, ये मेरे ज़ेरे इस्तेमाल रही हैं। ये वो मशीनें हैं जिनको मैं रिकॉर्डिंग के लिए इस्तेमाल करता था। इसमें फाउंटेन पेन्स, पेन, निबें, उस ज़माने में जो निबें आती थी, वो यहाँ सब उनका डिस्प्ले मौजूद है। कि कितना पुराना पेन है सबसे? सबसे पुराना कोई 50 के ऊपर का तो बहुत है। 50 साल के ऊपर के बहुत से चीज़ें इसके अंदर हैं। मैं दस्तखत करता हूँ एक अजीब अंदाज से। उसकी निब भी एक अजीब अंदाज की, मोटी, एक ख़ास किस्म की है। बड़ा मुनफरिद आपका दस्तखत का अंदाज है, ऐसा शायद ही किसी का हो दुनिया में। मेहरबानी आपकी। तो उसके दस्तखत करने के लिए मुझे एक ख़ास किस्म के निब की ज़रूरत थी। तो वो मैं जर्मनी जा कर के, हनोवर जा कर के, पेलिकन वालों के पास जा कर के, एक दिन उनका मेहमान रह करके मैंने उनसे वो कलम बनाया। किस साल की बात है ये? वो ये 56 की बात, 56 की बात। वो पेन है मौजूद आपके? यहाँ मौजूद है। ये काला जो है, ये सब टेप रिकॉर्डर्स है। पसंदीदा एक्ट्रेस कौन सी रही? वो तो वक्त पर हर एक जो आती, एक जमाना था ग्रेटा गार्बो थी, नॉर्मा शेरर थी, जोन क्राफोर्ड। और हिंदुस्तानी भाई देवका रानी थी। आपके ख्याल में सबसे बड़ा क्लासिकी मौसीकार कौन रहा है? अब्दुल करीम खान साहब जैसा सुरीला और जानकार आदमी आज तक रिकॉर्डेड तारीख में पैदा नहीं हुआ। इत्तेफाक से मैं खुशकिस्मत हूँ कि खान साहब अब्दुल करीम खान का पूरा सेट मेरे पास मौजूद। क्या आपके ख्याल में उस्ताद बड़े गुलाम अली खान को? नहीं, क्या बड़े गुलाम अली खान की बात करते हैं, वो तो बड़े नाम का बड़ा। वाकया ये है कि वो इसी किराने घराने के अब्दुल वहीद खान साहब थे, लाहौर में थे। उनके पास 10 मरतबा जाते थे कि मुझे शागिर्द कर लीजिए। वो दुत्कार देते थे वो बड़े गुलाम अली को। वो अच्छे फोटोग्राफर भी हैं,
ان کے پاس خود اتاری ہوئی ہزاروں تصویریں بھی موجود ہیں۔ ریکارڈنگ کے آلات، موسیقی کے آلات، یہ تصویریں اور مختلف شوق، ان پہ کتنے پیسے خرچ آتے رہے؟ اگر میں انہیں یاد رکھوں تو مجھے دقت ہو جائے۔ کبھی کسی نے پیشکش کی کہ یہ چیزیں مجھے دے دیں، کبھی اس کی قیمت لگائی؟ فیض صاحب نے اپنی جوانی سے، نوجوانی سے جو بھی شعر کہیں، ان کی آواز میں ان کا سارا کلام میرے پاس موجود ہے، آپ اسی کیا قیمت لگائیں؟ لیکن کبھی کسی نے یہ تو کہا ہوگا کہ یہ مجھے دے دیں اتنی لاگت، اتنی قیمت سے؟ نہیں کسی کی جرت نہیں ہوئی یا آپ اجازت نہیں دیتے؟ نہیں، اتنا شوق پیدا نہیں ہوا ہمارے ہاں۔ اس انداز میں ہم لوگ کام کرنا چاہتے ہیں اور حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کے تحت یہ کبھی ہوگا بھی نہیں پاکستان میں۔ انڈیا والے بچ جاتے ہیں کہ ہمیں دے دو۔ میں نے کہا بھی تم ہمارے دشمن ہو، میں تمہارا دشمن ہوں۔ کمرے کے باہر خصوصی بٹن جلائیں تب لائٹس آن ہوتی ہیں۔ اس میں دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ میں نے ولیمے کا ریسپشن آج بمبے جب ریشننگ تھی تو اس وقت کے لیے، شادی کے لیے میں نے اسپیشل کوٹا لیا تھا پیٹرول کا۔ جناب من، میرا نکاح جناب ابراہیم خان صاحب مالک خان سا ملز مجگاؤں کی بہن سے قرار پایا ہے، جس کی تفصیل حسب ذیل ہے۔ اس تقریب میں آپ کی شرکت کا متمنی ہوں، امید ہے کہ آپ مجھے ممنون ہونے کا موقع دیں گے۔ 25 ستمبر 1944، مقام بیگ محمد باغ، محمد علی روڈ، محمد لطف اللہ خان عدیل، علی بلڈنگ، بھنڈی بازار، بمبے۔ ہر چیز محفوظ ہے آپ کے پاس؟ یہ مجھے ایوارڈ ملا تھا 1931 میں گانے کا۔ آپ نے خود گایا تھا؟ ہاں ظاہر۔ کیا چیز گائی تھی؟ مالکوس کی ایک چیز تھی کہ اب تک یاد ہے، میں نیر بھرنے کو میں تو چلی جاتا ہوں۔ یہ کانٹریکٹ ہے اس زمانے کا۔ یو فار پرفارمنگ نارتھ انڈین ووکل میوزک۔ کتنے پیسے دیتے تھے اس زمانے میں؟ 30 روپے 2 گھنٹے کے۔ عدیل آپ کا تخلص ہے؟ ایک زمانے میں تھا، آپ تو شعر میں کہتے ہیں۔ کتنی کتابیں لکھی ہیں آپ نے؟ 4 تو ابھی اس سال میں ایک مرتبہ، ایک سال میں ایک لکھتا گیا میں۔ اس میں کیا خاص چیز ہے؟ 10 لوگوں سے میرے تعلقات جو تھے ان کے بارے میں میں نے لکھا ہے۔ فیض احمد فیض، حفیظ جلندری، جوش ملی آبادی، عصمت چغتائی، اختر حسین رائے پوری، زیڈ بخاری، حفیظ ہوشیار پوری، قمر جلالوی، جگر مراد آبادی، نون راشد، سبھی بڑے ادب کے سبھی بڑے نام ہیں۔ ہجرتوں کے سلسلے، یہ میری سوانح عمری ہے۔ اور یہ سر کی تلاش، اس میں لکھا گیا ہے کہ کلاسیکی موسیقی کیا ہے۔ اور اس کتاب میں زندگی ایک سفر۔ یہ میں 1954 میں نے یورپ کا ٹور کیا تھا۔ آج سے 1954 میں کس ہوٹل میں ٹھہرا، کیا چیز میں نے خریدی، کتنے پیسے دیے، ان سب کی رسیدیں میرے پاس موجود ہیں۔ یہ سب رسیدیں ہیں۔ یہ آپ کی یادداشت بہت تیز ہے یا آپ ہر چیز کا ریکارڈ رکھتے ہیں؟ جیسے میں چیزوں کو سینت کے رکھتا ہوں، جمع کرتا جا رہا ہوں، ایسے ہی ان کے تمام ٹکٹیں، اس کے بلز، اس کی باتیں، اس کے تراشے میں سب رکھتا گیا۔ وہ قائم تھے۔ 50 سال کے بعد کھول کے دیکھا تو ایک ایک چیز آئینہ تھی میرے سامنے۔ آپ کا گھر تو ایک طرح کا میوزیم ہے، ان چیزوں پر اٹھنے والے اخراجات پر آپ ناراض تو ہوتی ہوں گی؟ کبھی کبھی الجھ جاتے ہیں ضرور، کیونکہ یہ ان میں پیشنس نہیں ملتا، اتنے زیادہ ناراض ہو جاتے ہیں، کوئی بات ادھر کی ذرا ادھر ہو گئی اور غصہ ان کا بہت زیادہ ہے۔ تو یہ جو حسن ترتیب ہے وہ ان کے اندر ہے، ان میں ہے، ان بورن ہے۔ آپ میں بھی پہلے سے تھا یا آپ نے ان کے ساتھ رہ کے سیکھا ہے؟ میں نے ابھی تک نہیں سیکھا، ساتھ میں رہتے اور میں اس نہیں کرتی تو ہوں میں جو